दोस्तों, ज़िंदगी हमेशा हमें वो सबक नहीं देती जो हम पढ़ने का इरादा रखते हैं। बाज़-औक़ात वो हमें ऐसे लोगों के पास ले जाती है जो हमें बदल देते हैं, तो कभी ऐसे दुःख दिखाती है जो हमारे अंदर छुपी असल ताकत को जगा देते हैं। कुछ रिश्ते हमें डंक मारकर सिखाते हैं कि भलाई हर जगह नहीं चलती, और कुछ गम हमें ये समझाते हैं कि असल सहारा सिर्फ़ एक है, वो जो आसमान से हमारी तरफ देखता है। ये सफ़र इन्हीं हकीकतों का है, वो हकीकतें जिन्हें समझने के लिए दिल का सख्त होना भी लाज़िम पड़ जाता है, और सब्र का दामन थामना भी। कुछ लोग अपनी फितरत में ऐसे ही होते हैं कि आप उन पर कितनी ही नेकी कर लें, आखिर में वो नुकसान ही पहुंचाते हैं। ज़िंदगी की हकीकतों को कबूल करना कभी कभी आसान नहीं होता, और इंसान को बेहिसी का लिबादा ओढ़कर आगे बढ़ना पड़ता है। जब कोई आपसे मदद मांगता है तो ये समझ लें कि इसने सबसे पहले रब के दरवाजे पर दस्तक दी होती है, और रब ही इसे आप तक लाता है। इंसान जिस शिद्दत से किसी चीज़ के बारे में सोचता है वो इसकी आंखों में उतर आती है, कानों में सुनाई देती है, और दिल में एहसास की सूरत में बस जाती है। इंसान की ताकत महदूद है, मगर अल्लाह की कुदरत बेहद है। इसलिए भरोसा इंसानों पर नहीं, रब कादिर पर करना चाहिए। वक्त, दौलत, सेहत और ताकत ये सब बदल जाते हैं, मगर इखलाक, समझदारी, अच्छी सेहत और सच्चे रिश्ते हमेशा साथ रहते हैं। जब दिल अल्लाह के हर फैसले पर राज़ी हो जाए तो यही इस बात की निशानी है कि अल्लाह तुम्हारी रूह को बेहतर रास्तों की तरफ मोड़ रहा है। कामयाबियों की कहानियाँ सिर्फ हौसला देती हैं, मगर नाकामी इंसान को कामयाबी का असल रास्ता दिखाती है। बुरी नीयत के साथ मिली कामयाबी गुनाह है, और पाक नीयत के बावजूद हुई नाकामी भी सवाब। कुछ हारें जीत से ज़्यादा सबक दी जाती हैं। सब्र का फल वही पाता है जो जल्दबाजी के हाथों फल तोड़ने नहीं भागता। वक्त गुजर ही जाता है, अच्छा भी बुरा भी। मुश्किल वक्त भी बीत जाता है, मगर याद ये रहता है किसने मुश्किल को आसान किया और किसने मजीद बढ़ा दिया। रिश्ते और पौधे एक जैसे हैं, अगर इन्हें लगाकर भूल जाओ तो दोनों मुरझा जाते हैं। मुश्किल रास्तों से गुजरने वाले लोग अंदर से मजबूत हो जाते हैं। जो किरदार में पुख्ता हो, इसके जख्म भी गहरे होते हैं। अब लोगों से दूर रहना बेहतर लगने लगा है, क्योंकि लोग रिश्ते कम और गरूर ज़्यादा रखते हैं। जिसके पास जीने का कोई मकसद हो वो हर दुख बर्दाश्त कर लेता है। रिश्ते रवैयों से पहचाने जाते हैं, सामने तो सब वफादारी दिखाई देते हैं। हार कर बैठ जाने से बेहतर है कोशिश करते करते मर जाना। आज के दौर में इंसान की सबसे खतरनाक ईजाद आर्जी ताल्लुकात हैं। लोग आपके बारे में थोड़ा जानकर दूसरों को पूरा पूरा सुना देते हैं। जिंदगी कभी ऐसे मोड़ पर ले जाती है जहां दो ही रास्ते होते हैं, या हकीकत से भागते रहो या अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हो जाओ।
اور بہتر یہی ہے کہ اللہ کے فیصلوں پر سر تسلیم خم کر دیا جائے۔ جو لوگ دوسروں کو استعمال کرتے ہیں وہ خود بھی کبھی نہ کبھی استعمال ہو جاتے ہیں۔ جھوٹ بولنے والوں کو ہمیشہ مضبوط حافظے کی ضرورت پڑتی ہے، اور مجھ ان پر نازل ہوتے ہیں جو سب کی نا امیدی کے باوجود اللہ سے دعا مانگتے رہتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی آنکھیں ہماری ترقی نہیں، زوال کی منتظر رہتی ہیں۔ نعمتوں کا شکر کرنا سیکھو، کیونکہ دینے والا واپس لینے پر بھی قادر ہے۔ وہی عزت دیتا ہے، وہی آزمائش بھی دیتا ہے، وہی تخت پر بٹھاتا ہے، وہی فرش پر لا سکتا ہے۔ جیسے کپڑوں کو میل سے بچاتے ہو، دل کو بھی نفرت، حسد اور غصے کی گندگی سے بچانا چاہیے۔ پرانے زمانے کے علم والے لوگ دلوں کے طبیب بھی ہوتے تھے۔ آج ایسے لوگ بہت کم رہ گئے ہیں جو دل کو سہارا دیں اور خیر کی خبر سنائیں۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں، قسمت سے ملا کرتے ہیں۔ اگر تم صرف وہی دیکھتے ہو جو آنکھ دکھاتی ہے، اور وہی سنتے ہو جو آواز سناتی ہے، تو سمجھ لو کہ نہ تم واقعی دیکھ رہے ہو اور نہ تم سن رہے ہو۔ اصل مقابلہ اپنے آپ سے ہوتا ہے۔ اگر آج تم کل سے بہتر ہو تو یہی تمہاری سچی جیت ہے۔ ہر اچھی بات پہلے مذاق بنتی ہے، پھر مخالفت اور آخر میں قبولیت۔ زبان میں مٹھاس اور دل میں زہر رکھنے والوں سے ہمیشہ ڈر لگتا ہے۔ برا دوست تمہیں غلط راستے پر سہراتا ہے، اور سچا دوست ہمیشہ برائی سے روکتا ہے۔ زندگی اکثر اسی جگہ سے امتحان لیتی ہے جسے ہم نے کبھی دیکھا بھی نہیں ہوتا۔ سب سے زیادہ قابل رحم وہ ہے جو غربت کے باوجود ہمت کے ساتھ جیتا ہے۔ نظر کی ایک حد ہوتی ہے، عقل کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ جو انسان حد سے زیادہ لاپرواہ ہو جائے وہ جلد پستی میں گر جاتا ہے۔ زندگی میں جو کچھ ہو چکا ہے اس پر افسوس نہ کرو۔ اسے نہ بدلا جا سکتا ہے، نہ لوٹایا جا سکتا ہے۔ اسے ایک سبق سمجھو اور آگے بڑھ جاؤ۔ جب یہ خیال آنے لگے کہ تم نیک ہو اور دوسرا گناہ گار، تو سمجھ لو کہ شیطان نے اپنا وار کر دیا ہے۔ لوہا اپنے زنگ سے برباد ہوتا ہے اور انسان اپنی سوچ سے۔ والدین کے احسانات اگر ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں تو دنیا کا کوئی خزانہ دوسرا پلڑا جھکا نہیں سکتا۔ یہ قرض کبھی ادا ہو نہیں سکتا۔ جو کچھ تمہارے ساتھ ہو چکا ہے وہ نہ بدلا جا سکتا ہے، نہ بھلایا جا سکتا ہے، لیکن اسے سیکھ کر آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ یاد رکھو، انسان کو تباہ کوئی بیرونی طاقت نہیں کرتی، اسے گراتی صرف اس کی اپنی سوچ ہے۔ کچھ لوگ بادلوں کی طرح ہوتے ہیں، ان کے ہٹتے ہی زندگی کے دن روشن ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھو، تمہاری موجودہ حالت تمہاری آخری منزل نہیں، بہترین وقت ابھی آنا باقی ہے۔ اللہ نے ابھی تمہارے لیے بہت کچھ لکھا رکھا ہے، بس شکر کرنا سیکھ لو اور دل صاف رکھو، اور والدین کی قدر کرتے رہو، کیونکہ دنیا کا کوئی خزانہ ان کا احسان نہیں اتار سکتا۔ اٹھو، اپنے دل پر جمی گرد جھاڑو، بہترین وقت ابھی آنے والا ہے۔